बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरबारी टीवी के नाज़रीन कराम, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। शहर बगदाद के उलमा पिछले कुछ दिनों से बहुत परेशान थे। उनकी परेशानी की वजह बादशाह वक्त नहीं बल्कि एक फ़लसफ़ी था जिसने अहले दरबार के तमाम दानिशमंदों और उलमा को अपने मुश्किल सवालात से परेशान कर रखा था। उस चालाक फ़लसफ़ी ने ये ऐलान किया था कि पूरे बगदाद में से कोई भी मेरे सवालात के जवाबात नहीं दे पाएगा। शायद उस बेचारे फ़लसफ़ी को इस बात का इल्म नहीं था कि यहाँ एक ऐसी शख्सियत भी मौजूद है जिसको अल्लाह ताला की ज़ात ने बेशबहा दनाई से नवाज रखा है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस दिलचस्प वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। अगर आप हज़रत बहलोल दना की पहली एपिसोड्स देख चुके हैं तो थैंक यू वेरी मच, और अगर नहीं देखी तो ऊपर आ रहे लिंक्स पर क्लिक करके देख सकते हैं। उस फ़लसफ़ी ने अपने 3 मुश्किल सवालात बयान किए। पहला सवाल उसने पूछा, जब खुदा को किसी ने देखा नहीं तो फिर कलमा में अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर ये क्यों कहा जाता है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं। जब अल्लाह देखा ही नहीं तो फिर ये गवाही क्यों। दूसरा सवाल उसने बयान किया, हम कहते हैं जो करता है अल्लाह करता है, फिर किसी गुनाह पर बंदा मुजरिम क्यों जबकि करने वाला खुदा है। और तीसरा सवाल उसने पूछा, शैतान आग से बना हुआ है और जब खुदा इसे दोज़ख की आग में डालेगा तो उसका क्या बिगड़ सकता है, क्योंकि दोज़ख में अगर आग है तो शैतान खुद भी आग है। फिर आग में आग डाल दी जाए तो आग का क्या नुकसान। कई दिनों तक जब उस फ़लसफ़ी के सवालात का जवाब ना मिल सका तो उसने उलमा और दीन मज़हब के खिलाफ बकना शुरू कर दिया। बादशाह वक्त ने एक कारिंदा फ़ौरन हज़रत बहलोल दना की तलाश में भेजा, लेकिन हज़रत बहलोल दना उसे कहीं पर भी ना मिले। आप ना तो वीरान खंडर में थे जो आपका बसेरा था और ना ही कब्रिस्तान में जहां अक्सर व बेशतर किसी सोच में मुस्तगरिक बैठे रहते थे। उधर इत्तफाकन वो फ़लसफ़ी शहर से निकला और अपने शागिर्दों के हमरा बाहर मैदान की समत जाने लगा। वहाँ उसका सामना हज़रत बहलोल दना से हो गया। जब हज़रत बहलोल दना की नज़र उस फ़लसफ़ी पर पड़ी तो आपने उसे देखते ही पूछा, कहीं तुम वही मक्कार फ़लसफ़ी तो नहीं जिसने अपने बेतुके सवालात से अहले दरबार और उलमा को परेशान कर रखा है। उस फ़लसफ़ी ने कहा, मेरे सवालात हैं ही लाजवाब कर देने वाले। हज़रत बहलोल दना ने कहा, ज़रा वो सवाल मुझे भी बताओ, मुमकिन है मैं जवाब दे सकूं। फ़लसफ़ी ने अपने सवाल हज़रत बहलोल दना के सामने दोहरा दिए। हज़रत बहलोल दना ने सवालात सुनकर कहा, मैं देता हूँ तेरे तीनों सवालात का जवाब। फ़लसफ़ी ने कहा, जा भाई, इतने दानिशमंद और उलमा कराम मेरे सवालात का जवाब नहीं दे पाए तो ये कैसे मुमकिन है कि तेरे जैसा दीवाना मेरे सवालों का जवाब दे सके। हज़रत बहलोल दना ने ये बात सुनी तो एक मट्टी का ढेला उठाया और फ़लसफ़ी के सर पर दे मारा। उस फ़लसफ़ी का सर फट गया और उसने शोर मचा दिया कि तुमने मेरा सर क्यों फाड़ दिया। हज़रत बहलोल दना फरमाने लगे, तेरे तीनों सवालात का एक ही जामे जवाब दिया है। वो फ़लसफ़ी बोला, ये जवाब है या शरारत? मैं तुझे पकड़कर अदालत में ले जाऊंगा, तुम्हें इसकी सज़ा मिलेगी। इधर वो कारिंदा हज़रत बहलोल दना की तलाश में गली कूचों को छान रहा था कि अचानक किसी ने बताया कि हज़रत बहलोल दना को मैदान की तरफ जाते हुए देखा गया है। वो कारिंदा इसी समत चल पड़ा। अभी वो रास्ते में ही था कि उसने देखा हज़रत बहलोल दना अपने जूते हाथ में पकड़े भागे जा रहे थे, जबकि आपके पीछे वही फ़लसफ़ी अपने शागिर्दों के हमरा भागा जा रहा था। हज़रत बहलोल दना उनसे दूर निकलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उन नौजवानों की सबक रफ्तारी ने आपको जा लिया। ओ गुस्ताख, तेरी ये जुर्रत, तूने हमारे उस्ताद को मट्टी का ढेला मारा, हम तुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, हम तेरी जान ले लेंगे, गमवार दीवाने। बादशाह का वो कारिंदा भागकर हज़रत बहलोल दना के करीब पहुंचा और बचाव कराते हुए बोला, भाइयों, तुम लोग क्यों इसके पीछे पड़े हो? कुछ इंसाफ से काम लो, तुम लोग इतने सारे हो और ये अकेला है, आखिर हुआ क्या है? वो शागिर्द कहने लगे, ये पूछे कि क्या नहीं हुआ। इस दीवाने ने हमारे उस्ताद मोहतरम को मट्टी का ढेला खींच मारा है जो उनकी पेशानी पर लगा है, हम इसको हरगिज नहीं छोड़ेंगे। बादशाह के कारिंदे ने उन्हें रोक दिया और पूछा कि हुआ क्या है, क्या आपके उस्ताद का बहलोल के साथ कोई झगड़ा हुआ था? तो एक शागिर्द बोला,
کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ ہمارے استاد کی شان اس سے بالا تر ہے کہ وہ اس جیسے کے ساتھ جھگڑا کرے۔ ہم تو اپنے استاد محترم کے ساتھ جا رہے تھے کہ راستے میں ہمیں یہ مل گیا۔ سوالات کے جواب نے اس نے استاد کی پیشانی پر مٹی کا ڈیلا کھینچ مارا۔ آپ درمیان سے ہٹ جائیں، یہ پاگل ہے یا دیوانہ؟ آج تو ہم اس کو ایسا سبق سکھا کر چھوڑیں گے کہ سارا پاگل پن بھول جائے گا۔ کارندے نے حضرت بہلول دنا سے پوچھا، کیا یہ لڑکے ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ حضرت بہلول دنا نے بے نیازی سے کہا، ہاں میں نے اس فلسفی کو مارا ہے، لیکن اسے کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی۔ پوچھ لو اس سے، میرے پیچھے کیوں پڑے ہو؟ فلسفی کا وہ شاگرد حضرت بہلول دنا پر جھپٹا اور کہنے لگا، استاد محترم پیشانی پکڑے بیٹھے ہیں اور یہ کہتا ہے کہ انہیں تکلیف نہیں ہو رہی۔ میں ابھی اس کا دماغ درست کرتا ہوں۔ مگر بادشاہ کے کارندے نے شاگرد کا ہاتھ پکڑ لیا۔ بات سنو لڑکے، سب جانتے ہیں یہ دیوانہ ہے، پھر خلیفہ کا رشتہ دار بھی ہے۔ تم اسے مار کر قانون کو ہاتھ میں نہ لو، اسے قاضی کے پاس لے جاؤ، وہی صحیح فیصلہ کرے گا۔ چنانچہ وہ فلسفی اور اس کے شاگرد بہلول دنا کو پکڑ کر قاضی کے پاس لے گئے۔ انہوں نے تمام واقعہ قاضی کو کہہ سنایا۔ حضرت بہلول دنا نے قاضی سے کہا، جناب مجھے بھی کچھ کہنے کی اجازت دی جائے، کیا میں اس فلسفی سے بات کر سکتا ہوں؟ قاضی نے اجازت دی، ہاں شوق سے۔ حضرت بہلول دنا نے اس فلسفی کو مخاطب کر کے کہا، میرے عزیز میں نے تجھ پر کون سا ظلم کیا؟ یہ سننا تھا کہ وہ فلسفی غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، عجیب مسخرے ہو تم، ابھی تم نے سب کے سامنے میری پیشانی پر مٹی کا ڈیلا نہیں مارا۔ لہٰذا ایک طرف حضرت بہلول دنا اور دوسری طرف وہ فلسفی تھا۔ قاضی نے حضرت بہلول دنا کو مخاطب کر کے پوچھا، بہلول کیا تم نے اس کے سر پر مٹی کا ڈیلا مارا؟ حضرت بہلول دنا بولے، ہاں میں نے مارا۔ قاضی نے پھر پوچھا، تم نے وہ مٹی کا ڈیلا آخر مارا کیوں؟ تو حضرت بہلول دنا فرمانے لگے کہ اس نے میرے سے 3 سوالات کا جواب پوچھا، میں نے اسے ان سوالات کا ایک جامع جواب مٹی کا ڈیلا مار کر دے دیا۔ وہ فلسفی کہنے لگا، یہ فضول باتیں کر رہا ہے۔ قاضی نے کہا، بہلول تمہاری باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ تم کیا کہہ رہے ہو۔ تو حضرت بہلول دنا نے اس فلسفی کو مخاطب کیا اور کہا، بات سنو، تمہارا پہلا سوال یہ تھا کہ خدا کو دیکھے بغیر اس کی گواہی کیوں دی جاتی ہے؟ اب تو مجھے بتا، جب میں نے تجھے مٹی کا ڈیلا مارا تو تیرے سر پہ کیا ہوا؟ وہ فلسفی کہنے لگا، میرا سر پھٹ گیا اور ابھی تک سخت درد ہو رہا ہے۔ حضرت بہلول دنا کہنے لگے، جو درد ہو رہا ہے اس کی گواہی کون دے گا؟ وہ فلسفی بولا، میں خود گواہی دیتا ہوں کہ مجھے درد ہو رہا ہے۔ حضرت بہلول دنا نے کہا، مگر یہ درد تم نے دیکھا بھی نہیں اور بغیر دیکھے تم کیسے گواہی دے سکتے ہو؟ وہ فلسفی بولا، دیکھا تو نہیں لیکن محسوس تو ہو رہا ہے۔ اس فلسفی کی یہ بات سن کر حضرت بہلول دنا مسکرائے اور کہنے لگے، خدا کو ہم نے دیکھا تو نہیں، لیکن وہ اپنی قدرتوں سے معلوم تو ہو رہا ہے کہ ہر جگہ موجود ہے۔ آپ کا یہ جواب سن کر وہ فلسفی خاموش ہو گیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، تم نے دوسرا سوال یہ کیا تھا کہ جو کرتا ہے خدا کرتا ہے، بندے کا تعلق کیا، پھر وہ کیوں پکڑا جائے گا؟ لیکن تم تو مجھے پکڑ کر قاضی کے پاس لے آئے، میرا کیا قصور ہے؟ مٹی کا ڈیلا بھی خدا نے ہی مارا ہے۔ یہ بات سن کر فلسفی کی بولتی بند ہوگی۔ قاضی بھی خاموش حضرت بہلول دنا کی باتیں سنتا رہا۔ حضرت بہلول دنا نے کہا، تمہارا تیسرا سوال ابھی باقی ہے۔ تم نے کہا تھا کہ شیطان بھی آگ کا ہے اور دوزخ بھی آگ ہے، تو پھر آگ سے آگ کا کیا نقصان؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس فلسفی کو مخاطب کر کے پوچھا، پہلے میرے ایک سوال کا جواب دو۔ آپ نے پوچھا، تم کس چیز کے بنے ہو؟ تو وہ فلسفی بولا، یہ کیسا سوال ہے، ہم سب مٹی ہی سے بنے ہوئے ہیں۔ تو حضرت بہلول دنا کہنے لگے، بس جس طرح مٹی نے مٹی کو لہو لہان کر دیا، اسی طرح آگ بھی آگ کا بیڑا گرک کر دے گی۔ وہ فلسفی لاجواب ہو چکا تھا۔ قاضی جو دونوں کی دلچسپ بحث سے محظوظ ہو رہا تھا، وہ کہنے لگا، بہلول آج تم نے ہمیشہ کی طرح اپنا مقدمہ جیت لیا ہے۔ حضرت بہلول دنا نے اطمینان کا گہرا سانس لیا، پاؤں میں جوتے پہنے اور اپنی چھڑی سنبھال کر عدالت سے باہر نکل آئے اور کہنے لگے، آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب کرنے والوں کو منہ کی کھانا پڑتی ہے۔ ناظرین محترم،
ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست احباب کو بھی شیئر کر دیجیے گا۔ اپنے عزیز و قریب اور اپنے والدین کا خاص خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔